औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम तालिबात। हम लोग नमाज की कैफियत जो हैं उसके हवाले से फ़राइज़ पे पढ़ रहे थे। 4 फ़र्ज़ हमने पढ़ लिए रुकू तक। अगला 5वां फ़र्ज़ जो है वो सजदा के क्या अहकामात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़इज़स्तवा, फिर जब सीधा हो जाए, कायमन खड़ा, जब सीधा खड़ा हो जाए नमाजी जो है रुकू के बाद, कब्बरा तकबीर कहे, व सजदा और सजदा करे, व तामदा और रख दे, बियदिही अपने दोनों हाथ, अलल अर्ज़ी ज़मीन पर। फिर रुकू के बाद सीधे होके फिर सजदे में जाते हुए सजदा करने के लिए अपने दोनों हाथ जो है वो ज़मीन पर रखे, व वज़ा और रख दे, वजहाहू अपने चेहरे को, बैना कफ़ेही अपनी हथेलियों के दरमियान, और चेहरा जो है ये इन दोनों हाथ जब ज़मीन पर रखे तो चेहरा उन दोनों के दरमियान में आ जाए। व सजदा और सजदा करे, अला अनफ़ही अपनी नाक पर, और सजदा अपनी नाक पर करे, व वजहते ही और अपनी पेशानी पर, और सजदा करे अपनी नाक और पेशानी पर। ये दोनों के लिए कहा गया, लेकिन अगर एक पर भी इक्तफ़ा करे फ़इन इक्तसरा, फिर अगर उसने मुख्तसर कर दिया या इन्हिसार किया, अला अहदिहिमा इन दोनों में से किसी एक पर, जाज़ा तो जायज़ होगा, इंदा अबी हनीफ़ा रहमहुल्लाह ताला, इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक ये जायज़ हो जाएगा। यानी सिर्फ़ नाक पे या सिर्फ़ पेशानी पे सजदा अगर किया तो ये भी जायज़ हो जाएगा। वकाला और उन दोनों ने कहा, उन दोनों से जब भी इस तरह से मुराद होगी तो इमाम यूसुफ़ और इमाम मोहम्मद, जिनको फ़ुक़हा फ़िक़्ह में साहिबीन के नाम से याद किया जाता है, और कहा साहिबीन ने, इमाम यूसुफ़ और इमाम मोहम्मद ने, ला यजूज़ु जायज़ नहीं होता, इक्तसारू मुख्तसर करना या इक्तफ़ा करना, अलल अनफ़ी सिर्फ़ नाक पर, इल्ला मगर मिन उज़्रिन बहा, यानी जब कोई उज़र ना हो, बग़ैर उज़र के सिर्फ़ नाक पर इक्तफ़ा करना जायज़ नहीं होता। फ़ाइन साजदा, फिर अगर सजदा किया, अला कौरी इमामतिही, आला पर कौरी पेच, इमामतिही अपनी पगड़ी के जो पेच हैं, जो उसके बाल होते हैं उनके ऊपर, औ अला फ़ाज़िलिल सौबिही या ज़ायद कपड़े पर, जाज़ा तो जायज़ हो जाएगा। यानी वो क्या कहते हैं कि अगर उसने बग़ैर किसी उज़र के सिर्फ नाक पर इक्तफ़ा करना जायज़ नहीं, लेकिन अगर उन्होंने उसके दौरान पगड़ी बांधी हुई और पगड़ी का एक पेच या एक और जो है वो उसका जो है एक बल जो है उसके ऊपर भी कर सकते हो, या ज़ायद कपड़ा अगर हो उसके पगड़ी का, या उसने जो भी चादर ऊपर ली उसके पे ऊपर भी जायज़ है। व युब्दी और ज़ाहिर करे, ज़ब ही अपने दोनों पहलू, व युजाफ़ी और अलग रखे, बतना हो पेट अपना, अनफ़ाखिज़े ही अपनी रानों से। फिर वो क्या करेगा, अपने दोनों बाजू जो है उनको ज़ाहिर करे और पेट को रानों से अलहदा रखे। वह युवज्जहु और मतवज्जो हो, रुख करे, असाबिया अपनी उंगलियों का, रिजले ही अपने पाँव की, और पाँव की उंगलियों का रुख करे, नहवल किबलाती किबला की तरफ। व यक़ूलु और कहे, फ़ी सुजूदिही अपने सजदे में, सुबहान रब्बी यल अला, सुबहाना पाक है, रब्बी मेरा रब, आला और बुज़ुर्गो बरतर है। फिर सजदे में ये तस्बीह करे, सुबहान रब्बी यल अला कि मेरा रब पाक और बरतर है, सलासन 3 बार। वज़ालिका और ये अदनाहु कम अज़ कम है, यानी कम अज़ कम मिक़दार जो है वो 3 है। सुम्मा फिर यरफ़ाउ फिर उठाए, रासाहु अपने सर को, व युकब्बिरु और तकबीर कहे, व ईज़ा और जब इत्मअन्ना इत्मीनान हो जाए, जलसन बैठने का, फिर उसके बाद क्या है कि अपना सर उठाए और फिर इत्मीनान से बैठ जाए, यानी उसके तमाम अज़ा जो हैं वो सीधे हो जाएँ। कब्बरा फिर तकबीर कहे, व सजदा और सजदा करे, व फ़ाइज़ा फिर जब अत्मान्ना इत्मीनान हो जाए, साजिदन सजदा करने, फिर इत्मीनान के साथ यानी बैठने के बाद दूसरा सजदा करे, और उसके बाद फिर तकबीर कहे, कब्बरा तकबीर कहे, वस्तावा और सीधा हो जाए, कायमन खड़ा, यानी 2 सजदे करे, और दोनों सजदों के दरमियान जो जलसा है बैठना है वो भी इत्मीनान से बैठे, और उसके बाद फिर खड़ा हो जाए, अला सदूरी कदमे ही अपने पाँव के पंजों पर, आला पर सदूर सदर की जमा, सदर वैसे सीने को कहते हैं यानी अगला हिस्सा, तो पाँव का जो अगला हिस्सा, आगे कदमे ही कह दिया गया, तो पाँव का अगला हिस्सा क्या होगा, पंजे। वला यक़उदु और ना बैठे, वला या तामिदु और ना रखे, बियदिही अपने हाथ, अल अर्ज़ी ज़मीन पर, और फिर वो ना बैठे और ना अपने हाथ जो है उनको ज़मीन के ऊपर रखे।
جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ 5واں فرض ہے نماز کا 5واں فرض جو ہے وہ سجدہ ہے۔ رکوع کے بعد کھڑا ہو، پھر اللہ اکبر کہہ کے سجدے میں جائے، اور سجدے کی جو فرضیت ہے قرآن پاک کی سورہ حج کی اس آیت سے ثابت ہے، یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، یا اے ایمان والو، نرکعوا، رکوع کرو، وسجدوا، اور سجدہ کرو، کہ اے ایمان والو رکوع کرو اور سجدہ کرو۔ اس کے علاوہ ایک اور سورہ مبارکہ میں فسجدوا للہ، پس سجدہ کرو اللہ کے لیے، وعبدوا، اور عبادت کرو، پس تم اللہ کے لیے سجدہ کرو اور اسی کے لیے ہی عبادت کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جگہ فرمایا، پھر اطمینان کے ساتھ سجدہ کر اور سر اٹھا اور اطمینان کے ساتھ بیٹھ جائے، یعنی اس سے بھی یہ اندازہ ہوتا ہے کہ سجدہ بھی کرنا ہے تو درمیان میں جو اٹھنا ہے بیٹھنا ہے وہ بھی سب اطمینان کے ساتھ، تاکہ اسی کو ہی خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کرنا یا تسلی کے ساتھ ہے۔ اور یہ بھی ایک جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو شخص جو ہے وہ پرندوں کی طرح، جس طرح وہ زمین پہ اپنی چونچ مارتے ہیں اس طرح کا سجدہ کرتا ہے یا اس طریقے سے کرتا ہے، تو وہ اسی طرح سے جیسے کوئی پھٹا پرانا کپڑا جو ہے وہ اسی طرح اس کی نماز جو ہے اس کے منہ پر دے ماری جائے گی، جو اس طرح سکون کے ساتھ یا اطمینان کے ساتھ نہیں پڑتا بلکہ جلدی جلدی سب کچھ کرتا ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک صرف پیشانی یا محض ناک پر زمین پر رکھنے سے بھی سجدہ ہو جاتا ہے، لیکن امام یوسف اور امام محمد رحمۃ اللہ علیہم کے نزدیک صرف ناک یا پیشانی پر بغیر عذر کے سجدہ جائز نہیں، یعنی وہ کہتے ہیں کہ دونوں پر ہونا چاہیے۔ ایک اور روایت میں بھی ہے کہ امام ابو حنیفہ نے اپنی رائے کو چھوڑ کر صاحبین کی رائے جو ہے وہ اختیار کی، کہ وہ بھی کہتے ہیں کہ ان دونوں پر سجدہ ہونا چاہیے۔ حضرت عبداللہ بن عباس کی یہ حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں پیشانی، 2 ہاتھ، 2 گھٹنے اور 2 پاؤں کی انگلیاں یعنی 7 اعضاء پر سجدہ کروں۔ یہ تمام اعضاء جو ہیں وہ سجدے کے لیے، باقی آئمہ جو ہیں وہ بھی سب ان کے ہم خیال ہیں، اور یہ 5 اعضاء یعنی پاؤں، اس کے لیے پیشانی، 2 ہاتھ، 2 گھٹنے، 2 پاؤں، انگلیاں، یہ ہے۔ اور اس میں پیشانی کے ساتھ چونکہ ناک کا یہاں پر ذکر نہیں، اس لیے وہ اس چیز کو بھی کہتے ہیں کہ ناک یا پیشانی دونوں میں سے ایک بھی جائز ہے۔ اگر سجدہ کرتے ہوئے اس کے دوران جو پگڑی باندھی ہوئی اس کا اضافی کپڑا سامنے آ جائے یا اس کے بل کے اوپر سجدہ کر لیا جائے تو ان کے بقول یہ صاحبین کے کہ وہ جائز ہو جاتا ہے۔ سجدے کے دوران اپنا چہرہ جو ہے وہ دونوں ہتھیلیوں کو درمیان رکھا جائے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت انس نے یہی روایت کی کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھا کرتے تھے، اور گرمی کی شدت کے ساتھ اگر سجدہ نہ ہو سکتا تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کپڑا پھیلا کر اس پر سجدہ کر لیتے تھے، کیونکہ آپ کو علم ہے کہ سعودی عرب کی سرزمین جو ہے مکہ اور مدینہ کی بہت گرم، اور وہاں پر چونکہ پتھریلا علاقہ ہے تو اس لیے وہاں پہ گرم ہونے کی وجہ سے وہ کپڑا اس کے اوپر پھیلا کے اس کے اوپر بھی سجدہ کر لیتے تھے، تو یہ بھی جائز ہے، یعنی گیلا کپڑا اگر ہے یہ ٹھنڈ کے احساس کے لیے۔ اس کے علاوہ سجدے میں دونوں پہلو ظاہر کرے، یعنی اپنی رانوں سے پیٹ کو علیحدہ رکھے اور اپنے پاؤں جو ہیں ان کی انگلیوں کو کعبے کی طرف متوجہ رکھے۔ حدیث سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سجدے کی کیفیت یہی بیان کیا۔ آپ نے فرمایا کہ سجدہ کیا تو اپنی ناک اور پیشانی کو زمین پر رکھا اور اپنے ہاتھوں کو پہلوؤں سے الگ رکھا۔ گویا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے تو اپنے ہاتھوں کو مکمل طور پر کھول کر رکھتے تھے، حتیٰ کہ آپ کے بغلوں کی سفیدی بھی ظاہر ہو جاتی تھی۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ اگر بکری کا بچہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو میں گزرنا چاہتا تو گزر سکتا تھا، لیکن اس کے برعکس عورت کے لیے حکم ہے کہ وہ چونکہ عورت چھپی ہوئی چیز ہے، اس کو یہ ہے کہ وہ سمٹ کر سجدہ کرے، یعنی بازوؤں کو کروٹوں سے ملائے رکھے اور پیٹ جو ہے اس کو ران سے اور ان کو پنڈلیوں سے اور پنڈلیاں جو ہے وہ زمین سے ملا دے، تاکہ سمٹ کے وہ نماز پڑھے۔ اور سجدے کی جو باقی اس میں ہے یہ تسبیح جو ہے وہ کم از کم 3 دفعہ سبحان ربی الاعلیٰ، اور اس سے زیادہ اگر کرے تو وہ اپنے اس پہ منحصر ہے، اس کی اپنی مرضی پر۔ پہلے سجدے سے جب سر اٹھائے تو پھر دوسرے سجدہ کیا جائے، اس میں کم از کم جو ہے وہ اس طرح سے کہ تمام اعضاء جو ہیں وہ بالکل سیدھے ہو جائیں۔ سجدے کے بعد پھر تکبیر کے اور پنجوں کی جو انگلیاں ہیں ان کی مدد سے کھڑا ہو جائے۔ اس عمل میں اس کو یہ چاہیے کہ زمین سے سہارا نہ لے، اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک جو ہے وہ جائز نہیں، اور باقی ائمہ کرام اس کو جائز قرار دیتے ہیں۔ اس طریقے سے 5واں فرض جو ہے وہ پورا ہو جائے گا۔ اس کے بعد پہلی رکعت کے بعد اولا رکعت پڑھنے کا طریقہ جو ہے پہلی رکعت کے بعد والی رکعت پڑھنے کا طریقہ جس طرح پہلی مکمل ہوگی یعنی سجدہ کرنے کے بعد وَيَفْعَلُ ارادہ کرے، پھر رکعت ثانیتی دوسری رکعت کا مثلا مانند ما فعل جو کچھ کیا پھر اولا پہلی میں، جس طرح اس نے پہلی رکعت کو پڑھا اسی طرح سے دوسری رکعت کا بھی اگر ارادہ کرتا ہے تو اس طرح سے پڑھا گا، الا مگر
अन्नाहु यकीनन वो ला यस्तफ्तिहु कि वो इफ्तिताहिया जो या आगाज़ जो है उसके कलमात जो हैं जिसको हम सना कहते हैं सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, वो नहीं पढ़ेगा। वला या ताउज़ु, और ना ही ताउज़ पढ़ेगा। वला यरफ़उ, और ना ही वो उठाएगा यदेही अपने हाथों को, इल्ला मगर फिल तकबीरत उला, सिवाय तकबीर उला के वो अपने हाथ जो है वो बुलंद नहीं करेगा। पहली रकात के अलावा जो बाकी रकात हैं उसमें सना और तौज़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बिस्मिल्लाह जो है चूँकि सूरह फातिहा का आगाज़ उससे होता है, बिस्मिल्लाह पढ़कर सूरह फातिहा पढ़ी जाएगी और फिर कोई भी उसके साथ सूरत मिलाकर तिलावत की जाएगी। रुकू और सजदा जिस तरह पहली रकत में किया उसी तरह से किया जाएगा, लेकिन इस तरह की 2 रकतों के बाद दरमियानी कादा जो होगा उसमें बैठेगा और फिर उठकर तीसरी रकत शुरू कर दी जाएगी। लेकिन अगर 2 रकतें सिर्फ पढ़नी होंगी तो फिर क्या है कि उसके बाद जब सजदा किया तो बैठकर फिर अत्ताहियातु और दरूद और जो मसनून दुआएं हैं उनमें से कोई भी दुआ पढ़कर सलाम फेर दिया जाएगा। इसके अलावा अहनाफ जो है इमाम अबू हनीफा के नज़दीक या जो इस मसले को मानने में उनके में दूसरी रकत शुरू करने के लिए हाथ उठाना जायज़ नहीं, क्योंकि इनके नज़दीक रफ़ा यदैन सिर्फ पहली रकत में है और दूसरी रकत में ये मतरूक सुन्नत है। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किया और कभी ऐसा है कि वो नहीं किया। इनकी दलील हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद की ये हदीस है कि मैं तुम्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी नमाज ना पढ़ाऊँ। फिर नमाज उन्होंने पढ़ाई और सिर्फ पहली तकबीर में उन्होंने रफ़ा यदैन किया। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर की इस तरह के रफ़ा यदैन की रवायत इमाम मालिक में भी बयान हुई है, लेकिन अहले हदीस जो इस ज़िम्मे में बहुत सारी अहदीस लेके आते हैं जिससे वो साबित करते हैं कि रफ़ा यदैन जो है वो करना चाहिए। इमाम ज़ाहरी जो है वो कहते हैं रफ़ा यदैन मुस्तहब है, यानी पसंदीदा है, अगर कोई कर लेता है तो ठीक है, नहीं करता तो उसमें नमाज के अमाल पर फ़र्क नहीं पड़ता। रफ़ा यदैन एक दफ़ा से भी ज़ायद दफ़ा भी हो सकता है, हदीस से साबित है, लेकिन ये मुस्ताहब की हैसियत रखता है। लिहाजा इसको इतना बड़ा मसला बनाना या उसके ऊपर एक दूसरे को उसके मज़हब या उसके मसलक या उसके दीन के ऊपर कुछ अल्फाज या इस तरह कुछ कहना वो जायज़ नहीं है, ताकि ऐसा ना हो कि एक दूसरे के लिए बाहम लड़ाई या नफ़रत का बाहिस बने, और ये तनाज़ा नहीं होना चाहिए। ठीक है जी, इंशाअल्लाह ताला हम कायदा उला के अहकामात जो हैं वो कल पढ़ेंगे और इसके साथ ही ये चैप्टर जो है पाया तकमील को पहुंच जाएगा। अल्लाह हाफ़िज़।